अस्सलाम वालेकुम नाजरीन हजरात, चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अब शरई एतबार से इस्तिलाह शरीयत के अंदर निकाह किसे कहते हैं? तो बहार शरीयत में हुजूर सदरुल शरिया अलैहि रहमतु व रिज़वान ने फरमाया, निकाह उस अक़्द को कहते हैं जो इसलिए मुकर्रर किया गया हो कि मर्द को औरत से जिमा हलाल हो जाए। यानी निकाह उस वादे को कहते हैं, उस अक़्द को कहते हैं, उस अहद को कहते हैं कि जिस अहद के कर लेने के बाद, वो अहद क्या है? एक मर्द ने किसी औरत को अपनी बीवी की हैसियत से कबूल करके वादा कर लिया कि मैं नानो नफके की जिम्मेदारी लेता हूं और उसके महर को अदा करने का उसने अहद कर लिया, तो अब वो औरत हो गई उसके लिए हलाल। अब उस औरत के साथ उसके लिए जिमा हो गया जायज। तो जिमा जायज होता है निकाह के बाद, उससे पहले जिमा जायज नहीं है। और निकाह से पहले अगर किसी औरत के साथ कोई नाजायज ताल्लुकात कायम करता है तो वो जायज नहीं, वो नाजायज है, वो ज़िना है, हराम है, और उसकी सजा दुनिया और आखिरत में अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने सख्त तरीन रखी है। मैं समझता हूं कि निकाह का इस्तिलाही माना भी आपने समझ लिया और इस्तिलाह शरीयत के एतबार से भी आपने लुग़वी और इस्तिलाही दोनों इस्तिलाह शरीयत के एतबार से भी माना समझ लिया। अब मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, निकाह का प्रोसीजर जो होता है उससे पहले क्या होता है? अगर कोई निकाह करना चाहता है तो क्या होता है? माँ बाप जाते हैं लड़की के यहां और जाकर के लड़की के माँ बाप के साथ अपने बेटे का रिश्ता पेश करते हैं। और कभी ऐसा भी होता है कि लड़की वालों को कोई लड़का समझ में आ जाता है तो वो अपनी तरफ से भी रिश्ता पेश करते हुए नजर आते हैं। इसकी शरीयत के अंदर कोई नाजायज होने का सबूत नहीं है। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल के प्यारे हबीब अरवाहुन्ना फिदाहु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सिलसिले में हजरत खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु तआला अन्हा ने इसी तरीके से अपने पैगाम के बारे में फरमाया था। फिर सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा तशरीफ ले गए और जाने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिश्ते के हवाले से हजरत खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु तआला अन्हा के रिश्तेदारों से बात की गई और बात पक्की हो गई। लेकिन अब यहां एक बात जो समझने की है वो ये है कि यहां तक तो ठीक है और ये शरीयत से साबित है, लेकिन ये जो रिंग सेरेमनी का मामला है, ये जो डांस की महफिल का मामला है, ये जो नाजायज हरकत व सकनात मंगनी के सिलसिले में और मंगनी के मौके पर जो होते हैं, और ये जो लड़का और लड़की बैठ करके एक दूसरे से गपशप करते होते हैं, इसकी शरीयत में न कल इजाजत थी, न आज इजाजत है, न कयामत तक उसकी इजाजत कोई मुफ्ती दे सकता है। इसलिए कि ये हराम है, हराम है, हराम है। जब तक कि किसी औरत से, किसी लड़की से निकाह नहीं हो जाता, उसके साथ तन्हाई भी हराम और उसके साथ इस किस्म की गुफ्तगू या उसके जिस्म को छूना भी हराम है। इसलिए हमारे वो नौजवान बच्चे जिनकी शादी नहीं हुई और माँ बाप उनका रिश्ता कहीं तय करने का प्लान बनाते हैं और उसके बाद माँ कहती हुई नजर आती है, मेरे लाडले के लिए तो मेरे अरमान है कि मैं रिंग सेरेमनी रखूं और ये हो और वो हो। आप सिर्फ इतना कहिएगा कि मेरी माँ मुझे कब्र में अजाब से न तू बचा सकती है, न मैशर के अजाब से तू बचा सकती है। अगर मैं ये हराम काम करूंगा तो अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल के अजाब के अंदर और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी की वजह से मैं अजाब का शिकार हो जाऊंगा। स्ट्रेट फॉरवर्ड लड़का मना कर दे। अब यहां कहते हैं मां का दिल दुखाना, तो यहां ये बात याद रखिए, शरीयत का ये फैसला है, शरीयत का ये हुक्म है कि अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुकाबले में चाहे किसी पीर का हुक्म आ जाए,
चाहे किसी अमीर का हुक्म आ जाए, चाहे किसी माँ बाप का हुक्म आ जाए, किसी के हुक्म को हुजूर और अल्लाह के हुक्म पर फौकियत नहीं दी जाएगी। सबसे पहले जिसकी बात माननी है वो अल्लाह की माननी है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माननी है। अगर माँ बाप की दिल आजारी हो भी जाए तो आप उसकी परवाह मत कीजिएगा कि कुरान ने वाज़ेह लफ्जों में फरमा दिया, वल्लाहु व रसूलुहु अहक्कु अन युर्दू, अल्लाह और उसके रसूल सबसे ज्यादा हकदार हैं कि उन्हें राजी किया जाए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अब थोड़ा सा और आगे प्रोसीजर चलें। जो लोग बात लेकर के आए, आपने उनको खाना खिला दिया। लड़की वालों ने, तवज्जो चाहूंगा, बहुत हार्ड बात आज कर रहा हूं और बहुत सख्त बिदअत के खिलाफ गुफ्तगू कर रहा हूं। मुमकिन है कि इस सिलसिले में बहुतों की दिल आजारी हो, लेकिन मैं रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा और रब की रजा की खातिर यह बात आपकी समाअतों के हवाले करने जा रहा हूं। याद रखें, अगर लड़के वाले रिश्ता लेकर के आए, आपने उनको खाना पेश किया, बिल्कुल करना चाहिए, अच्छी चीज है। शरबत पेश किया, बहुत अच्छा है, पिलाना चाहिए। लेकिन रिश्ता तय हो जाने के बाद वो बहुत सारी रसूमात जिनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, जैसा कि हमारे मुआशरे के अंदर अब रिश्ता तय होने के बाद मंगनी की रस्मों के अंदर करोड़ों लाखों रुपए जो खर्च किए जाते हैं, जिसमें डांस भी होता है, गजल नाइट भी होती है, खुराफात भी होते हैं, मर्द और जन का इख्तिलाफ भी होता है, इन सारी चीजों के करने वाले अल्लाह और उसके रसूल की नाराजगी को दावत देकर अपनी दुनिया भी बर्बाद करते हैं और अपनी आखिरत भी बर्बाद करते हैं। तो अर्ज ये कर रहा था कि इन सारी रसूमात का, ये मेहंदी की रस्म, ये हल्दी की रस्म, ये डांडिया, कहीं इसकी इजाजत शरीयत में नहीं है। जाने वाले भी गुनहगार और इस किस्म की महफिल मुनक्किद करने वाले भी गुनहगार। हां, जहां तक मेहंदी और हल्दी का मसला, सिर्फ खवातीन के अंदर अच्छी तरीके से कोई गैर शरई चीज नहीं होती और अच्छी तरीके से इस चीज को करने के लिए जहां शरीयत के खिलाफ कोई काम, बेहयाई नहीं होती, बेपर्दगी नहीं होती, उसमें अगर मंगनी, उसके अंदर हल्दी या मेहंदी का कोई प्रोग्राम रखा जाता है, घर वाली औरतें, घर की रिश्तेदार आती हैं और इस तरीके का कुछ करती हैं जिसमें गैर शरई कोई चीज ना हो, तो उसमें कोई कबाहत नहीं है। लेकिन हमारे यहां ये मेहंदी और हल्दी की रस्मों के अंदर भी लाखों रुपए खर्च हो जाते हैं और उसमें भी लड़का आता है, उसके कपड़ों पर हल्दी छिड़की जाती है और समझते दुनिया में रहना है तो ये सब करना पड़ेगा। कब्र में कोई बचाने नहीं आएगा, कोई नहीं आएगा कब्र में बचाने के, कोई नहीं आएगा। अरे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनको जन्नत की बशारत अता फरमा दी थी, वो कब्र से डरते थे और हश्र से डरते थे। जिनकी जिंदगी अल्लाह की इताअत और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत में गुजरती थी, वो कब्र से डरते थे और हश्र से डरते थे। और आज का मुसलमान दुनिया के इंसानों को खुश करने में लगा हुआ है। तो ये पहला प्रोसीजर, जैसा कि मैंने आपको समझाया कि निकाह से पहले की ये जो सारी चीजें हैं, उसके सिलसिले में हां, आप महफिल मिलाद रखो, क्या कहना, आप अल्लाह अज़्ज़ व जल और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र पाक की महफिल रखो, इसकी बरकतों का क्या कहना कि जिनके सदके में सारी खुशियां अल्लाह ने अता फरमाई, उनका जिक्र करके उनको राजी करो कि वो राजी हो गए तो अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत दोनों संवार देगा। तो मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कोई भी गैर शरई काम कहीं से भी, न मंगनी की रस्म साबित है, न हल्दी की रस्म साबित है, न रिंग सेरेमनी साबित है, कोई भी गैर शरई इस काम की शरीयत ने इजाजत कतई तौर पर नहीं दी। अब थोड़ा सा आगे बढ़ें। निकाह हो गया,
निकाह के हवाले से एक चीज ये भी ज़हन के अंदर रखें कि मस्जिद में निकाह करना यह सुन्नत है, यह सुन्नत। अब बहुत सारी मेरी बिरादरी के भाई भी मौजूद हैं और आप सारे लोग भी मौजूद हैं। हमारे यहां होता यह है कि निकाह हो गया ना तो उसी रात बच्ची की रुखसती होती है, लेकिन बड़ी तल्ख बात अर्ज कर रहा हूं, अल्लाह हम सबको माफ फरमाए, उस दिन रिसेप्शन रखा जाता है लड़की वालों की तरफ से। मैंने बहुत मुताला किया और साथियों को भी मैंने मुताले के बारे में कहा कि जरा देखो कोई चीज ऐसी मिलती हो तो। मुझे एक भी दलील नहीं मिली कि उस दिन जिस दिन रुखसती है उसमें कोई रिसेप्शन का प्रोग्राम रखा जाए। वलीमे का सबूत तो मिलता है, लेकिन ये जो सारे लोगों को बुलाकर बहुत बड़ी दावत का रिसेप्शन का एहतमाम किया जाता है, इसका कहीं मुझे नहीं मिला। लेकिन अगर हुदूद शरीयत में रहकर बहुत मामूली तौर पर जायज तरीके से अगर कोई करता है तो उसमें अदम जवाज की भी कोई सूरत नजर नहीं आती, कर सकता है। लेकिन वो जो लेने देने वाला सिस्टम है, सास को इतना दो, और क्या बताएं, मैं जब भी यूपी बिहार बंगाल जाता हूं उस इलाके में तो बाज उलमा कहते हैं हजरत जहेज के बारे में जरूर कहिएगा। वहां तो ऐसा है कि अल-अयाज़ु बिल्लाह दूल्हा एक भिखारी नजर आता है, हमको डिमांड करता है लड़की के साथ साथ बाइक चाहिए, मेरे अब्बा को मोबाइल चाहिए, मेरे दादा को सूट पीस चाहिए। अल-अयाज़ु बिल्लाह, क्या कर रहे हो आप, क्या कर रहे हो? कहीं से इसका सबूत नहीं है। ये एक तरह से अल्लाह अज़्ज़ व जल और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की को नाराज करने का तरीका है। क्या ये कम है कि एक बाप अपने जिगर का टुकड़ा उठाकर तुम्हें दे रहा है और तुम ये सब मांग रहे हो? कहीं से भी नहीं है। हां, अगर कोई खुशी से कुछ दे दे तो एक अलग चीज है, लेकिन यह भी देखना चाहिए ये खुशी से दे रहा है कि कर्ज लेकर दे रहा है। बहुत सारे खुशी से देना तो चाहते हैं, लेकिन इससे कर्ज लिया, उससे कर्ज लिया, बैंक से लिया, ब्याज से लिया और दिया नहीं। साफ लफ्जों के अंदर लड़के वाले कह दें कि हमें किसी चीज की हाजत नहीं है, बिल्कुल आप किसी किस्म का तकल्लुफ मत कीजिएगा। इंशाअल्लाह आपकी बच्ची को किसी किस्म का न ताना सुनने का मौका मिलेगा, न उसे किसी किस्म की हमारे यहां तकलीफ होगी। ये नहीं कि मेरी पहली बहू आई थी ना तो उसके बाप ने इतना दिया था, बेचारी कहां से तू लेकर के आ गया, इसने कुछ दिया नहीं। अल-अयाज़ु बिल्लाह, ये हो रहा है। और इसी जहेज की वजह से आज बहुत सारी बच्चियां सिसक रही हैं और उम्रें उनकी बढ़ती नजर आ रही हैं और उनके मां बाप की रात की नींदें हराम हो रही हैं। ऐ मर्दों के इज्तिमा में आने वाले नौजवानों, ये लड़कों का कसूर है, उनके मां बाप का कसूर है, जिसकी वजह से गरीब बच्चियां बिन बियाही आज बैठी हुई हैं। इल्ला माशाअल्लाह। तो इस रस्म को खत्म करना चाहिए। अब उसके बाद निकाह हो गया। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, निकाह के बाद वलीमा होता है। अब मैं आज जो वलीमे के बारे में आपको सुनाऊंगा ना, उसे आप सुने और उसके बाद आप सोचें कि वलीमा रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका तो है ही, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है, लेकिन रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वलीमा क्या था? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। कौन हुजूर? अब आइए मैं आपको बताऊं। वो मेरे आका कि मैं तो मालिक ही कहूंगा कि वो मालिक के हबीब, यानी महबूब मुहिब में नहीं मेरा तेरा, मालिके कौनैन है,
زمین کے بھی مالک، اللہ کے خزانے کے بھی مالک، اللہ نے اپنے خزانے کی کنجی میرے نبی کو عطا فرما دی، اپنے خزانے کی کنجی، ایسے مالک مالک کونین ہے گو پاس کچھ رکھتے نہیں، دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں۔ اب ولیمے کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پہلے سماعت فرمائیں۔ صحیح بخاری اور مسلم میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر زردی کا اثر دیکھا، یعنی خلوق کا رنگ ان کے بدن یا کپڑوں پر لگا ہوا دیکھا۔ فرمایا یہ کیا ہے؟ یعنی مرد کے بدن پر اس رنگ کو نہ ہونا چاہیے، یہ کیوں کر لگا؟ عرض کی میں نے ایک عورت سے نکاح کیا، اس کے بدن سے یہ زردی چھوٹ کر مجھے لگی۔ جیسا کہ میں نے اس سے پہلے عرض کیا کہ ہلدی عورت اگر لگاتی ہے اس میں کوئی مذائقے کی بات نہیں، لیکن حدود شریعت کے اندر۔ تو حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی کے کپڑوں پر یا ان کے جسم پر جو بھی ہو زردی لگی تھی، اس کا اثر حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کپڑوں پر نظر آیا، تو انہوں نے اس کی وجہ بیان فرمایا۔ اس کی میں نے ایک عورت سے نکاح کیا، اس کے بدن سے یہ زردی چھوٹ کر لگ گئی۔ فرمایا اللہ تمہارے لیے مبارک کرے، تم ولیمہ کرو، اگرچہ ایک بکری سے یا ایک ہی بکری سے۔ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمہ کرنے کا حکم دیا۔ بہت غور سے سنیے گا، میں جو بات اس پر عرض کرنے جا رہا ہوں۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی، ٹھیک ہے نا؟ توجہ چاہوں گا، غور سے سنیے گا۔ اور کیسے صحابی؟ اللہ اکبر، عشرہ مبشرہ میں سے۔ اور کیسے صحابی؟ کہ صحابہ میں بہت مالدار صحابی حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زردی کے بارے میں پوچھا نا کہ یہ زردی کہاں سے آئی، پتہ چلا جب نکاح کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا نہیں تھا، انہوں نے بتایا نہیں تھا، تبھی تو حضور نے پوچھا یہ زردی کیوں لگی، اور انہوں نے بتایا کہ میں نے ایک عورت سے نکاح کیا۔ اب یہاں سے یہ بات سمجھ میں آئی کہ اگر کسی وجہ سے جس کا نکاح ہو رہا ہے اس کے ماں باپ نے یا نکاح کرنے والے نے کسی کو دعوت نہیں دی تو اس کو برا نہیں لگانا چاہیے۔ یہ جو آج بالکل منہ چڑھا کے بیٹھ جاتے مجھے بھول گیا، ارے تیری حیثیت کیا ہے؟ کبھی ہم جیسے لوگ جو پیر بن کر بیٹھے ہیں، امیر بن کر کے بیٹھے ہیں، مرید نے اگر نکاح میں دعوت نہیں دی تو کہتے ہیں مجھے بھول گیا تو، اللہ خیر فرمائے، اس طریقے سے کہتے ہیں۔ ارے ہماری اور کسی کی کیا حیثیت، مصطفیٰ تو نبی ہیں، صحابی رسول نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر نکاح کر لیا، لیکن حضور نے دعائے برکت عطا فرمائی اور ولیمے کا فرمایا۔ یہاں سے یہ بات سمجھ میں آئی کہ یہ ضروری نہ سمجھے کہ آپ کو نکاح کے اندر دعوت دی جائے، آپ اس چیز کو سمجھیں۔ اور بہت عظیم نقطہ عرض کر رہا ہوں کہ کسی کی خوشی میں ٹانگیں نہ اڑائیں، اگر وہ خوش ہے تو اس کی خوشی کی دعا اور اس کو دے دیں، اس چیز کو ذہن میں رکھیں۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمے کے بارے میں فرمایا۔ اب ولیمہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 ازواج میں سے ایک ہی ساتھ میں 9 ازواج رہیں۔ اب میں 1-2 ازواج کے ولیمے کے حوالے سے بتاتا ہوں کہ سرکار نے ولیمہ کیسے کیا، غور سے سنیے گا آپ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ بخاری و مسلم نے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح پر ولیمہ کیا، ایسا ولیمہ ازواج مطہرات میں سے کسی کا نہیں کیا۔ اور وہ ولیمہ کیا تھا معلوم ہے؟ ایک بکری کا ولیمہ، ایک بکری سے۔ کس سے؟ اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا ولیمہ تھا۔ کتنا؟
اب آج میری سراج الفقہا سے اس کے سلسلے میں بات ہوئی کہ یہ ایک اتنا بڑا ولیمہ کرنے کی وجہ کیا ہے، تو حضور سراج الفقہا نے فرمایا کہ جب حضرت زینب سے سرکار کا نکاح ہوا تھا اس وقت وہاں پر تھوڑا سا لوگوں کے اندر غربت زیادہ تھی، تو سرکار نے سوچا کہ میری خوشی کے موقع پر غریبوں کو خوب کھانا کھلا دیا جائے، اس لیے یہ ولیمہ سرکار نے بڑا فرمایا۔ اور اس ولیمے میں آنے والوں کی تعداد 300 کے قریب قریب تھی ٹوٹل، کتنی؟ اور ایک بکری سے فرمایا گیا یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ولیمہ۔ کون آقا؟ مالک کونین ہے، چاہیں تو جنت سے سب کچھ آ جائے۔ یہ اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ آج اس کے لیے آدمی پریشان ہے، بینک کا قرض، پیسے گرہن پہ جس طریقے سے بھی گہن پہ رکھے، اللہ رحم و کرم فرمائے کہ ایسی حالت ہو چکی ہے جس کی کوئی انتہا نہیں۔ ایک شادی، گھر تو آباد ہو جاتا ہے، آباد کرنے والا برباد ہو جاتا ہے، اس کے ماں باپ ختم ہو جاتے ہیں۔ اب یہاں میں کریکشن تھوڑا سا کر دوں، سنت میں سب سے بڑا ولیمہ کم و بیش 300 لوگوں کے ایک بکری سے ثابت ہے۔ آج ہمارے یہاں 25 آئٹم ہوتی ہے، 70 آئٹم ہوتی ہے، 80 آئٹم ہوتی ہے، یہ کہیں سے بھی سنت سے ثابت ہے نہیں۔ لیکن اگر کوئی رکھتا ہے تو پہلے یہ سوچے کہ کیا اتنی آئٹم لوگ کھائیں گے یا کھا پائیں گے؟ میں آگے بتاتا ہوں قرآن کی روشنی میں، آگے بتاتا ہوں اس کے بارے میں۔ لیکن اگر کوئی شخص مختصر کچھ آئٹم جو لوگ کھا سکتے ہوں اور اس میں وہ زیادہ لوگوں کی دعوت کرتا بھی ہے اور وہ اس کی بساط کے اندر ہے، اس کی کیپیسٹی کے مطابق ہے کہ چلو ایک اسٹارٹر رکھ دیا، اتنے میں اس کی بساط ہے، اسے ٹینشن نہیں ہوگا، فراغ دلی اور خوش دلی سے وہ کر رہا ہے، کر سکتا ہے۔ لیکن سنت سے جو چیز ثابت ہے وہ 300 کے کم و بیش لوگوں کی دعوت، کوئی ضروری نہیں کہ 5000 آدمیوں کو آپ بلاؤ، کوئی ضروری نہیں۔ اور یہ سب سے بڑا ولیمہ ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سماعت فرمایا۔ بہت ساورے ہمارے غریب بھائی بھی ایسے ہوتے ہیں جو بیچارے ولیمہ کرنا چاہتے ہیں، سوچتے ہیں کیسے کریں، ہمارے پاس تو کچھ ہے نہیں۔ اب سنیے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمہ کس طریقے سے ایک اور فرمایا۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ جن سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ہوا، ان کے ولیمے میں کیا تھا جانتے ہیں آپ؟ سرکار نے ان کا ولیمہ سرکار نے ولیمہ کس طریقے سے کیا؟ تو فرمایا گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجوروں سے اور ستو سے ولیمہ کیا۔ یہ مرغا بکرا یہ ضروری نہیں ہے، یہ ولیمے میں یہ سب ہونا نیسیسری ہے، کوئی ضروری نہیں۔ بریانی، چکن تندوری کوئی ضروری نہیں، آپ کی کیپیسٹی کھجور سے ولیمہ کرنے کی کرو۔ اور یہ بھی میرے مصطفیٰ کی سنت مبارکہ ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بخاری شریف کی حدیث سماعت فرمائیں، صحیح بخاری میں ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں خیبر سے واپسی میں خیبر و مدینہ کے مابین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زفاف کی وجہ سے 3 راتوں تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا۔ میں مسلمانوں کو ولیمے کی دعوت پہ بلا لایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولیمے میں نہ گوشت تھا نہ روٹی تھی، حضور نے حکم دیا دسترخوان بچھا دیے گئے، اس پر کھجوریں اور پنیر اور گھی ڈال دیا گیا۔ یہ ہے ولیمہ، یہ بھی ولیمہ۔ سمجھ گئے نا میری بات؟ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اب ذرا دل تھام کے بیٹھیے گا، اب ذرا دل تھام کے بیٹھیے گا۔ حضور صدر الشریعہ علیہ الرحمت والرضوان نے فرمایا ہے کہ دعوت ولیمہ سنت ہے، اور ولیمہ کسے کہتے ہیں یہ بھی سمجھ گئے۔ ولیمہ یہ ہے کہ شب زفاف کی صبح کو اپنے دوست، احباب، عزیز و اقارب اور محلے کے لوگوں کی حسب استطاعت ضیافت کرے،
اور اس کے لیے جانور ذبح کرنا اور کھانا تیار کرانا جائز ہے، اور جو لوگ بلائے جائیں ان کو جانا چاہیے کہ ان کا جانا اس کے لیے مسرت کا باعث ہوگا۔ ولیمے میں جس شخص کو بلایا جائے اس کو جانا سنت ہے یا واجب، علماء کے دونوں قول موجود ہیں۔ بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ اجابت سنت مؤکدہ ہے، ولیمے کے سوا دوسری دعوتوں میں بھی جانا افضل ہے، اس لیے کہ ایک مومن کا دوسرے مومن پر حق کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ ایک مومن دوسرے مومن کو دعوت دے تو اس کی دعوت قبول کرنا، یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے مومن کا حق فرمایا۔ اور اگر یہ شخص روزے دار نہ ہو تو کھانا افضل ہے کہ اپنے مسلم بھائی کی خوشی میں شرکت اور اس کا دل خوش کرنا ہے، اور اگر روزے دار ہو جب بھی جائے اور صاحب خانہ کے لیے دعا کرے، اور ولیمے کے سوا دوسری دعوتوں کا بھی یہی حکم ہے کہ روزہ دار نہ ہو تو کھائے ورنہ اس کے لیے دعا کرے۔ یہ ہو گیا، سمجھ گئے آپ لوگ سب؟ اب سنیے، دعوت ولیمہ کا یہ حکم جو بیان کیا گیا اس وقت ہے، اب سمجھئے گا، یہ جو جانا کب ہے اس کو بھی سمجھ لیں، اور یہ رد المختار سے ہے، یہ اس وقت ہے کہ دعوت کرنے والوں کا مقصود ادائے سنت ہو، اور اگر مقصود، میں نے کتنی بڑی دعوت کی، مقصود نمائش ہو، نام ہو، نمود ہو، میری واہ ہو، جیسا کہ اس زمانے میں اکثر یہی دیکھا جاتا ہے، تو ایسی دعوتوں میں نہ شریک ہونا بہتر ہے، خصوصاً اہل علم کو ایسی جگہ نہ جانا چاہیے۔ ایسی دعوت جس کے اندر پیسے اڑائے جا رہے ہوں، اور ایسی ولیمے کی دعوت جس کے اندر خلط ملط ہو، ایسی ولیمے کی دعوت جس کے اندر تفاخر ہو، ایسے ولیمے کی دعوت جس کے اندر نمائش ہو، تو فرمایا گیا ایسی دعوت میں نہیں جانا چاہیے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اب ایک حدیث شریف آپ سماعت فرمائیں اور اس کو دل کے اندر بالکل بٹھا لیں، اور یہ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہتے، وہی کہتے ہیں جو اللہ انہیں کہنے کا حکم عطا فرماتا ہے۔ سنیے، وعن عائشہ قالت قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان اعظم النکاح برکتا ایسرہ مؤنہ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ نکاح سب سے زیادہ بابرکت ہے جس میں اخراجات کم ہوں۔ یہ حضور کا ارشاد ہے، وہ نکاح سب سے بابرکت ہے جس کے اندر اخراجات کم ہوں۔ قربان جائیے، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں کی سرورت پہ لاکھوں سلام۔